लाहौर में सर्दी में इजाफा, शहर को मौसम यकसर तब्दील हो गया। सुबह सवेरे लाहौर का दर्जा हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच गया। शहर में कहीं कहीं धुंध, सूरज ने भी एंट्री दे दी। आज दिन में शहर का दर्जा हरारत ज़्यादा से ज़्यादा 21 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। आलूदगी ने लाहौर का पीछा न छोड़ा। बागों का शहर आलूदगी में आज भी चौथे नंबर पर विराजमान। एयर क्वालिटी इंडेक्स 188 तक पहुंच गया। बरकी रोड पर आलूदगी की शरह 724 हो गई। सिविल सेक्रेटरीट और एतराफ़ के इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स 644 हो गया। जौहर टाउन में 386 और अस्करी टैंक के एतराफ़ में 259 हो गया। पंजाब में बच्चों की मौजें लग गई। सर्दियों की लंबी छुट्टियां, मौसम सरमा की छुट्टियां 22 दिसंबर से 10 जनवरी तक होंगी। 12 जनवरी से स्कूल्स में तदरीसी अमल का आगाज होगा। नोटिफिकेशन जारी। तमाम स्कूल्स में 19 दिसंबर तातीलात से कबल आखिरी दिन होगा। लाहौर समेत मुल्क भर में सुपर मून ने जलवे बखेर दिए। चांद कुछ ज्यादा बड़ा और रोशन। चांद तकरीबन 7.9% बड़ा और 15% ज्यादा रोशन। आज चांद का जमीन से फासला 3,57,218 किलोमीटर होगा। गुले दाऊदी ने और नुमाइश ने खजा में रंग बखेर दिए। जलानी पार्क रंग बिरंगे फूलों से खिल उठा। सब्ज, गुलाबी, सफ़ेद और पीले फूलों का दिलकश नज़ारा। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब और सूबाई वजीर हाउसिंग बिलाल यासीन ने नुमाइश का इफ्तिताह कर दिया। जलानी पार्क में स्नोफॉल के नज़ारे और जानवरों के मॉडल तवज्जो का मरकज रहे। धड़ाधड़ चलान, शहरी परेशान। नए ट्रैफिक कवानीन के मुताबिक लाइसेंस के इजरा में रिकॉर्ड इजाफा। पंजाब में 24 घंटे में 1,68,000 शहरियों ने लाइसेंस बनवाया। 82,000 शहरियों ने लर्निंग, 24,000 ने रेगुलर ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लिए। शहरियों का लाइसेंस बनवाने के लिए तवील इंतजार। ट्रैफिक पुलिस का सिस्टम सुस्त रवि का शिकार। खिदमत मराकज के बाहर लाइसेंस के हसूल के लिए शहरियों की लंबी कतारें। शहरी कहते हैं जब तक लाइसेंस नहीं बनता चलान भी ना करें। लाइसेंस बनाने का अमल तेज किया जाए। ट्रांसपोर्टर्स की मुत्तहिदा एक्शन कमेटी का बड़ा फैसला। 8 दिसंबर से गैर मुअय्यना मुद्दत तक हड़ताल। नबील तारक और रियाज ताजिक ने कहा मुतालबा तस्लीम न किए गए तो हड़ताल का दायरा कार वसी कर देंगे। लाहौर चैम्बर ने हड़ताल की हमायत कर दी। सदर फ़हीमुर रहमान से लाहौर हाई कोर्ट में मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस में तरमीम के खिलाफ दरखास्त मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने रिमार्क्स दिए। अरब मुल्क में गाड़ी की टक्कर पर 1 लाख दिरहम जुर्माना किया गया। आप कानून पर अमल दरामद के बजाय उसे ख़त्म कराने आ गए। शहरियों को जिम्मेदार बनाने के लिए कानून साजी ज़रूरी है। पंजाब में 25 साल बाद बसंत की खुशियां वापस आ रही हैं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी कहती हैं खूनी डोर का धंधा ख़त्म कर दिया गया। 18 साल से कम उम्र बच्चे पतंग नहीं उड़ा सकेंगे। धात या केमिकल डोर के इस्तेमाल पर बेचने पर 3 से 5 लाख जुर्माना और 3 से 5 साल तक कैद, 20 लाख रुपया जुर्माना। जबकि दूसरी तरफ काइट ऑर्डिनेंस रायकोट में चैलेंज कर दिया गया है। पंजाब असम्बली में दूसरे रोज भी कौरम की गूंज। स्पीकर अरकान की अदम दिलचस्पी पर नारा। मलिक अहमद खान ने कहा इजलास पर 5 करोड़ रुपये खर्च आता है, अरकान कौमी खजाने का ही ख्याल कर लें। वजीर तालीम राना सिकंदर हयात और अपोजिशन रुकन राना आफ्ताब में इस्ताज़ा की तनख्वाह पर नोक चौक। कौरम की निशानदही पर इजलास आज दोपहर 2 बजे तक मुलतवी। सदर नून लीग नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत ख़ुसूसी इजलास। गुजरांवाला मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट की मंजूरी। नवाज शरीफ ने कहा मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट गुजरांवाला के लोगों का हक है। इजलास में वज़ीर आला मरियम नवाज, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की शिरकत। वज़ीर ट्रांसपोर्ट बिलाल अकबर ने गुजरांवाला मास ट्रांजिट प्रोजेक्ट पर ब्रीफिंग दी।
पंजाब हुकूमत खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बेहतरीन इक़दामात कर रही है। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब का पंजाब पार्लियामेंटेरियंस कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी सेशन से खिताब। कहा, खवातीन के लिए आरामदा और महफूज ई बस मनसूबा शुरू किया गया। हुकूमत पायदार तरक्याती अहदाफ के हसूल के लिए पुरअज़म है। वज़ीर आला पंजाब ने बच्चों की जबरी मशक्क़त के खात्मे के लिए स्टीयरिंग कमेटी बना दी। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब 15 रुकनी कमेटी की चेयरपर्सन मुकर्रर। मोहसन शाह नवाज रांझा शरीक चेयरपर्सन होंगे, जबकि कमेटी बच्चों से जबरी मशक्क़त के खात्मे की हिकमत अमली तैयार करेगी। नोटिफिकेशन जारी। सुथरा पंजाब का नया इनकलाब रवायती झाड़ू को खैर बात कह दिया। जो गंदगी फैलाएगा जुर्माने की सजा पाएगा। सफाई वाली गाड़ियां भी अब माहौल दोस्त इलेक्ट्रिकल व्हीकल होंगी। हर गली कूचे में इतवार को सफाई होगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास में बड़े फैसले। वेस्ट टू वैल्यू प्रोजेक्ट के लिए वस्त जनवरी तक जामिया प्लान तलब। सफाई का बड़ा निज़ाम किसी मौजज़े से कम नहीं। शहरों और देहात की सफाई का जामिया निज़ाम बरसों पहले बनना चाहिए था। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का इजलास से खिताब। कहा, ज़ीरो से आगाज़ किया, वक्त के साथ साथ सुथरा पंजाब प्रोजेक्ट में बेहतरी ला रहे हैं। अवाम की तरफ से भी अच्छे काम का मस्बत रद्द अमल मिल रहा है। MD सुथरा पंजाब एजेंसी बाबर साहबदीन DG सुथरा पंजाब अथॉरिटी तैनात। बाबर साहबदीन के पास MD सुथरा पंजाब एजेंसी का इजाफी चार्ज भी रहेगा। सेक्रेटरी की मंजूरी के बाद महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब ब्यूरोक्रेसी में बड़े तबादले। डिप्टी सेक्रेटरी एडमन प्लानिंग एंड डेवलपमेंट उमर लियाकत की खिदमात ईवान वज़ीर आला के स्पुर्द। एहसान भट्टा सेक्रेटरी औकाफ तैनात। ज़ीशान अरशद को डिप्टी सेक्रेटरी S&GAD लगा दिया गया। मुदस्सर रियाज मलक सेक्रेटरी यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स तैनात। फैसल फरीद CEO टोयोटा होंगे, जबकि सफ़ीउल्लाह खान। पंजाब हुकूमत का टूरिज्म फोर्स बनाने का फैसला। टूरिज्म फोर्स के एहलकार आसार कदीमा की इमारतों की हिफाजत यकीनी बनाएंगे। इस राय के मुताबिक टूरिज्म फोर्स के क़याम का मनसूबा जून 2027 तक मुकम्मल होगा। मनसूबे की लागत का तखमीना 39 करोड़ 31 लाख रुपए लगाया गया है। जमात इस्लामी पंजाब ने बल्दियाती एक्ट मुस्तरद कर दिया। 7 दिसंबर को एहतजाज का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी जावेद कसूरी ने कहा, नए एक्ट से मुकामी हुकूमतें मजीद बेख्तियार हो जाएगी। सूबे के ज़िली हेड क्वार्टर्स पर भरपूर एहतजाज किया जाएगा। अवामी मसाइल के हल के लिए बाइख्तियार मुकामी हुकूमत का क़याम ज़रूरी है। वज़ीर तवानाई फैसल अयूब खोखर का एप्टमा हेड ऑफिस का दौरा। एप्टमा का 2000 एकड़ पर सनती पार्क कायम करने का बड़ा मंसूबा पेश। वज़ीर तवानाई का महकमा एनर्जी और एप्टमा की मुश्तरका वर्किंग कमेटी बनाने का ऐलान। कहा, लाहौर को ज़ीरो वेस्ट मॉडल सिटी बनाने और वेस्ट टू एनर्जी पर तेज़ी से काम जारी है। गौहर एजाज ने तवानाई के शोबा में इस्लाहात को नागज़ीर करार दे दिया। शहर में तरक्याती स्कीमों की कड़ी मॉनिटरिंग। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मैंगल का लाहौर में जारी तरक्याती मनसूबों का दौरा। वागा जोन में तरक्याती कामों के मयार और रफ्तार की चेकिंग। सेक्रेटरी हाउसिंग ने कहा, दिन और रात में तरक्याती कामों की रफ्तार को अलग अलग मॉनिटर करें। शहरों की सहूलत के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाएं। कमिश्नर लाहौर मरियम खान का बाबू साबू एरिया और सब्जाजार TH अस्पताल का दौरा। गायनी वार्ड का जायजा लिया। MS ने ब्रीफिंग दी। कमिश्नर लाहौर ने कहा, शहर से गुजरने वाले नालों के गिर्द 45,000 पौधे लगाए जा रहे हैं। लाहौर के हर इलाका को साफ सुथरा और खूबसूरत बनाया जाएगा।
شہر میں سہولت آن دا گو بازار سجنے لگے۔ پہلے مرحلے میں 5 بازاروں کی قراندازی، دکانوں میں 20,000 سیکیورٹی، 10,000 ماہانہ کرایہ ہوگا۔ بجلی، سیکیورٹی اور صفائی کے انتظامات مفت ہوں گے۔ شادمان میں 76، گلشن راوی 48، مادر ملر روڈ 41، ایوان ٹاؤن 27 اور کھاڑک نالہ بازار میں 59 دکانیں بن گئیں۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کا جناح مارکیٹ ٹاؤن شپ کا دورہ، ترقیاتی کاموں پر بریفنگ لی۔ ڈی جی ایل ڈی اے نے کہا جناح مارکیٹ ٹاؤن شپ کی اگلی نیلامی 10 دسمبر کو ہوگی۔ کامیاب بولی دہندگان ادائیگی کے بعد دکانوں کی تعمیر فوری کر سکتے ہیں۔ نقشہ فیس معاف اور آرڈیکیج چھوڑنے کی استثناء ہوگا۔ شہر میں جعلی دودھ کی سپلائی کی روک تھام کے لیے کڑی نگرانی، فوڈ سیفٹی ٹیموں کی شہر کے داخلی راستوں پر ناکے۔ لاہوریوں کو دودھ کے نام پر سفید محلول پلانے کی کوشش ناکام بنا دی۔ 1000 لیٹر جعلی دودھ ضائع، گاڑی ضبط، مقدمہ درج۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے دودھ میں پانی، پاؤڈر، ڈیجیٹل کیمیکل اور گھی کی ملاوٹ سنگین جرم ہے۔ محکمہ اطلاعات پنجاب اور روڈا میں صحافی کالونیز فیز 2 کے لیے معاہدہ۔ سیکرٹری اطلاعات طاہر رضا ہمدانی اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ منصور احمد جنجوعہ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ روڈا 3 سے 5 سال میں پلاٹ ڈیولپ کرے گا۔ ابتدائی طور پر 62,500 روپے جمع کرانا ہوں گے، جبکہ سیکرٹری اطلاعات نے کہا ہر صحافی کو چھت ملے گی۔ پاکستان کسی فتنہ یا انتشار کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ چیئرمین کابینہ کمیٹی امن و امان خواجہ سلمان رفیق کے علماء کے وفد سے ملاقات۔ کہا علماء سے ملاقات کے مثبت نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ ملاقات میں ہر مسلک کا نقطہ نظر جاننے کا موقع مل رہا ہے۔ سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی بولے موجودہ حالات امن و سکون اور سلامتی کا تقاضا کرتے ہیں۔ یونیورسٹیز کا مقصد پھلتا پھولتا معاشرہ بناتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے سے دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ چیئرمین ایب سے پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان کا خطاب۔ کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خواتین کو حقوق دیے وہ ان مغرب نے 1800 میں دیے۔ Working with youth since 1997 when the now Prime Minister became the first Chief Minister, for the first time Chief Minister in Punjab back in 97, and I was working on youth initiatives since then. We were the one who gave Pakistan the first youth policy back in 2010, and as per the principles of that youth policy, then other provinces came up with their youth policies, and we were the one who started giving laptops to our students in Punjab. ملک کے مستقبل کو مل کر سنوارنا ہوگا۔ چیئرمین وزیر اعظم یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان کا ایبسب کے 6ٹی ریکٹ کانفرنس سے خطاب۔ کہا وزیر اعظم نے نوجوانوں کے لیے یوتھ پالیسی بنائی، لیپ ٹاپ تقسیم کر رہے ہیں، تعلیمی وظائف دے رہے ہیں، جاب ڈھونڈنے کے لیے نوجوانوں کے لیے یوتھ پورٹل بنا دیا۔ Universities shape lives. They are the soul of civilizations. They are the temples of wisdom that shape cultural values. And they are the intellectual hubs that convert HR into HR capital. But with this AI, our universities are facing a serious challenge. مستقبل کے رہنما پیدا کرنے ہیں تو آج ہی سے کردار سازی کرنا ہوگی۔ ریکٹر سپیریئر یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر سمیرہ رحمان کا ایبسب کے زیر اہتمام 6ٹی ریکٹرز کانفرنس سے خطاب۔ کہا جامعات معاشرے کو سدھارنے اور آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہیں۔ سپیریئر یونیورسٹی کی سپیریئر سسٹینیبل انوائرمنٹ سوسائٹی کا بڑا اقدام، سموگ سے بچاؤ کی آگاہی مہم کا انعقاد۔
طلبہ کی بڑی تعداد میں ماحولیاتی سیشن میں شرکت۔ مینیجر انوائرمنٹل انویسٹیگیشن سی ایم پنجاب گرین کریڈٹ پروگرام طاہر مقصود قریشی نے کہا، صنعتوں میں جدید مشینری اور سموگ فلٹر کا فوری استعمال یقینی بنانا ہوگا۔ محکمہ تعلیم کا پنجاب بھر کے مزید اسکولوں کو سولر انرجی پر منتقل کرنے کا فیصلہ۔ اسکولوں میں بجلی کی کھپت کا ڈیٹا طلب۔ ایجوکیشن حکام کے مطابق صوبے کے تمام ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں کا سولر پر منتقل کیا جائے گا۔ سولر پینل محکمہ توانائی پنجاب لگائے گا۔ صوبے میں اس وقت 8,000 کے قریب ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول ہیں۔ شالیمار باغ کا انتظامیہ بھی بجلی چور نکلی۔ لیسکو باغبان پورہ میں سب ڈویژن کی بڑی کارروائی۔ شالیمار باغ سے بجلی چوری پکڑ لی گئی۔ لیسکو ٹیم نے کنیکشن رفتہ کر کے میٹر اور تار قبضہ میں لے لی۔ ایس ڈی او باغبان پورہ کے مطابق بجلی چوری پر مقدمہ درج کرا دیا گیا۔ شالیمار باغ انتظامیہ کو 24,000 یونٹ کا ڈیٹیکشن مل گیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں لیسکو افسروں کی ضمانت خارج۔ ایف آئی اے نے ملزموں کے بھاگنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ ایکسین نوید کامران اور ایس ڈی او مدینہ کالونی موقع پر گرفتار۔ جسٹس سردار اکبر علی ڈوکر نے کیس کی سماعت کی۔ ایف آئی آر نے ملزموں پر اختیارات کے ناجائز استعمال اور رشوت کا مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ سی سی ڈی کا جرائم پیشہ ناصر پر کڑا وار۔ 5 ملزم 5 مبینہ مقابلوں میں پار۔ ماڈل ٹاؤن میں نوید بلا اور انجم عرف انجو مارا گیا۔ کہنا میں شاہد شادی اور مجاہد بھی ہلاک۔ اقبال ٹاؤن میں عبد الرحمان بھی اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ کا نشانہ بن گیا۔ پنجاب میں 4 روز میں مبینہ مقابلوں میں 50 منشیات فروش مارے گئے۔ پولیس اہلکار کو ٹک ٹاک پر ویڈیو بنانا مہنگا پڑ گیا۔ ماڈل ٹاؤن ڈویژن کے 2 اہلکار تھانے میں ڈیوٹی کے دوران ٹک ٹاک ویڈیو بناتے رہے۔ ویڈیو میں محکمے اور افسروں کا مذاق اڑایا گیا۔ کانسٹیبل شاہد اور عثمان کی ویڈیو لاہور رنگ نے حاصل کر لی۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن شہر بانو نقوی نے دونوں اہلکاروں کو نوکری سے نکال دیا۔ غیر قانونی مقیم افغان باشندوں سمیت غیر ملکی افراد کے انخلاء میں تیزی لائیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا پنجاب پولیس افسروں کو اجلاس میں حکم۔ کہا، شر پسند عناصر کی گرفتاری یقینی بنائیں۔ ٹریفک کے بہاؤ کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیس اور سی سی ٹی وی کیمرے اور ڈرون ٹیکنالوجی کو استعمال میں لائیں۔ آئی جی پنجاب نے 15 افسروں کے تبادلے کر دیے۔ محمد عبداللہ ایس ایس پی آپریشن کمانڈر PIC-3، عمران کرامت بخاری ایس ایس پی اسپیشل برانچ لاہور تعینات۔ محمد جاوید کو ڈی ایس پی سیکیورٹی سول سیکریٹریٹ لگا دیا گیا۔ احمد رضا کا بطور ڈی ایس پی بٹالین 7 PC لاہور تعینات کر